अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब फैमिली। आज का मेरा व्लॉग है पौधे लगाने के बारे में। पौधे लगाने का शौक़ तो हर किसी को होता है, लेकिन पौधों की हिफाजत करना, उनका ख़्याल रखना, उनकी देखभाल करना, ये एक इंतहाई मुश्किल मरहला है। तो मैंने भी अपने घर में बहुत प्यार से ढेर सारे पौधे लगाए हैं और मेरे घर वाले बहुत ही हिफाजत के साथ इनको रखते हैं। अच्छा, मैं आपको ये बताऊं कि पौधों की हिफाजत के लिए हमें एक तो इसको वीकली इसकी जिसे कहते हैं ना गोडी करना, इसको थोड़ा बहुत खाद लगाना और पानी लगाना, ये तीनों एक्टिविटीज़ हमें इनके साथ ज़रूर करनी चाहिए। और पौधों की देखभाल के लिए हमें बच्चों की हेल्प ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा बच्चे पौधों के साथ खेलेंगे, मिट्टी को हाथ लगाएंगे, उतनी ही ज़्यादा ये उनके लिए फ़ायदेमंद है। और बच्चे पौधों के साथ खेलना, पौधे लगाना, इन चीज़ों को, इन एक्टिविटीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये मैंने अंडे जो हैं उसके छिलके खुश्क करके रखे हुए थे। जब भी मैंने पौधों की सफाई वगैरह करनी होती है या पौधों को मैंने पानी लगाना होता है, इनकी तराश खराश करनी होती है, काट छांट करनी होती है, तो साथ ही मैं इसमें खाद के तौर पर ना ये खुश्क छिलके अंडे के डाल देती हूँ। इनको अंडों को मैं पहले, जैसे हम अंडों को घर में इस्तेमाल करते हैं, तो इनके छिलकों को अलग से रख लिया और फिर जब ये सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो इनको अच्छी तरह से क्रश करके और फिर खाद के तौर पर इस्तेमाल कर लिया। और बच्चे इस तरह की एक्टिविटीज़ में इतना ज़्यादा खुश होते हैं, बढ़ चढ़ के वो हिस्सा लेते हैं। और उसके बाद फिर मैंने ये पानी भी लगा दिया है पौधों को, और देखें माशाल्लाह हरे भरे पौधे। और जब हम घर में आते हैं ना, तो ऐसे लगता है कि जैसे ये पौधे हमें देखकर मुस्कुरा रहे हैं और इतना ज़्यादा खुशी का एहसास होता है। और पौधों के साथ ही मैंने अपने स्कूल की रूटीन को शेयर किया है, क्योंकि स्कूल में जो हमारे पास बच्चे पढ़ रहे होते हैं ना, हमारे लिए वो भी बिल्कुल नन्हे पौधों की तरह होते हैं। जैसे हम घर में पौधों का ख्याल रखते हैं, उसी तरह हमने स्कूल में इन बच्चों का ख्याल रखना होता है। यानी ये हमारे हाथों से लगाए हुए पौधे होते हैं। आज मुझे क्लास में आते हुए ये एक छोटा सा फूल मिला, इसको मैंने उठा लिया, बहुत ही प्यारा था। तो क्लासरूम में बच्ची ने मुझे बहुत अच्छा टेस्ट दिया। अब मेरा दिल कर रहा था कि मैं उसको खूब अप्रिशिएट करूं, तो उसके लिए मैंने ये फ्लावर जो है ना, ये उसको दे दिया। इसको देखकर वो इतनी खुश हुई और उसके जो चेहरे पे एक्साइटमेंट थी ना, और जो एक मासूमियत थी, वो मैं आपको बयान नहीं कर सकती। बच्चे भी हमसे उतनी ही हिफाजत और केयर मांगते हैं जितनी कि पौधे मांगते हैं, क्योंकि ये भी जानदार हैं और पौधे भी जानदार हैं। पौधे जो होते हैं ना, ये हमारी बातों को सुनते हैं, महसूस करते हैं, और जितना ज़्यादा हम इनके साथ वक्त गुजारेंगे, इनके साथ बातें करेंगे, तो ऐसे लगेगा कि जैसे ये रिस्पॉन्स दे रहे हैं। इसी तरह बच्चे भी होते हैं। बच्चों को हम जितनी दिलचस्पी से, तवज्जो से, प्यार से, केयर से पढ़ाएंगे, बच्चे हमें उतना ही ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं। वो हमारे साथ उतना ही अच्छा अटैच होते हैं और फिर इतना ही ज़्यादा वो हमारे लिए दुआ भी करते हैं। तो बच्चों को पढ़ाना और पौधों को साथ रखना, मुझे लगता है कि ये दोनों बिल्कुल एक जैसी हैबिट्स हैं। देखिए, आज के दिन में ना ये दोनों ही हेल्दी एक्टिविटीज़ जो है ना, वो मैंने परफॉर्म की और मुझे इतनी खुशी महसूस हो रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती। इसके अलावा घर के काम काज, देखें, हर औरत की ज़िम्मेदारी होती है। और आज मैंने बहुत ही ये खूबसूरत हदीस सुनी है, तो मेरा दिल था कि मैं अपनी बहनों के साथ ज़रूर शेयर करूं। हदीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये है कि अगर कोई औरत अपने घर के काम अपने शौहर की रज़ामंदी के लिए करे और घर का सुकून हासिल करने के लिए, अगर कोई औरत एक जगह से कोई चीज़ उठाकर उसको दूसरी जगह पर रख दे, तो अल्लाह ताला उस पर रहमत की नज़र करेगा और उसके ऊपर से अज़ाब को या ज़िल्लत को हटा लेगा। अब देखें, ये कितनी खूबसूरत हदीस है और इसमें बज़ाहिर ये कितनी मामूली सी बात बयान की गई है कि एक चीज़ को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखना, ये कौन सा मुश्किल काम है। और हम ख़वातीन तो दिन भर में इतने काम करती हैं, तो ख़ुद सोचें कि अगर हमें दिन भर में इन सब कामों के करने का कितना सवाब मिलता होगा। और मैं अक्सर यही सोचती हूँ कि देखें, घर के काम थका देते हैं इंसान को, लेकिन जो हाउसवाइफ्स होती हैं वो सुबह से शाम तक लगी रहती हैं बच्चों के लिए खाना बनाना, कपड़े धोना, कपड़े इस्त्री करना, कपड़े पहनाना, घर की सफाई, यानी बेतहाशा काम है जो ख़वातीन घर में अंजाम देती हैं। लेकिन वो काम करने के बाद फिर भी इतनी पुरसुकून और मुतमईन क्यों नज़र आती हैं? उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि जैसे
جیسے یہ میں نے آپ کو حدیث میں بتایا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، حدیث ہے، اس میں ہمارے لیے ثواب ہے، ہمارے لیے راحت ہے۔ تو اسی لیے گھر کے کام کر کے تقریباً تمام خواتین ہی بہت زیادہ خوشی محسوس کرتی ہیں اور ریلیکس رہتی ہیں۔ ورنہ اگر ہمیں کوئی اجرت پہ یہ کام کرنے کو کہے کہ ہم نے صبح سے لے کر رات گئے تک اتنے کام انجام دینے ہیں، تو چاہے وہ ہمیں کتنا ہی سرمایہ کیوں نہ دے، ہم کبھی بھی اس کا کام اس لگن کے ساتھ نہیں کریں گے۔ لیکن اپنے گھر کے کام ہم اتنے خوشی خوشی انجام دیتے ہیں، اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے جیسے کہ حدیث میں بیان کر دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اتنا انعام رکھا ہے، اتنی راحت رکھی ہے، تو پھر گھر کے کام کرنے میں کیا الجھن ہے اور کیا رکاوٹ ہے۔ اور اسی لیے ان گھروں میں ہمیشہ برکت ہوتی ہے، ہمیشہ سکون ہوتا ہے، ہمیشہ راحتیں ہوتی ہیں، خوشیاں ہوتی ہیں۔ دیکھیں، لوگوں کے چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں لیکن ان میں کہے گونج رہے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ چھوٹی سی چھوٹی چیزوں میں بھی راحت کو محسوس کرتے ہیں۔ آج یہ کہیں سے مجھے چھلی مل گئی تھی، اس کے میں نے چھلکے اتارے اور ساتھ میں نے کہا کہ یہ بچوں کو میں بوائل کر کے دوں گی۔ ویسے تو یہ بالکل ہی بیبی کارنز ہیں، لیکن بچے خوش ہو جاتے ہیں ان چیزوں سے، اور ان کو میں نے چھلکے اتار کے اور پھر میں نے اس بالکل سادہ پانی میں اس میں نے تھوڑا سا نمک شاید پہلے ڈال لیا، نمک وغیرہ ڈال کے اور اس کو پھر میں نے کوکر میں رکھ دیا تھا۔ انہوں نے ٹائم ویسے زیادہ لیا، دیکھنے میں بیبی کارنز لگ رہی تھی، لیکن تقریباً آدھے گھنٹے تک میں نے ان کو کوکر میں رکھا۔ اس کے بعد میں نے ان کو نکال کے اور لیمن جو ہے اس کے اوپر نمک اور مرچ اس کا مسالہ بنا کے بچوں کو دے دیا تھا، تو انہوں نے لیمن سے اس کو اچھے طریقے سے لگا لیا۔ ساتھ میں آج میری بیٹیوں کی کزنز بھی آئی ہوئی تھیں، تو چلے ان کی ایک لحاظ سے پارٹی بھی ہو گئی، انہوں نے بہت انجوائے کیا۔ ساتھ میں ہی آج مجھے کہیں پر یہ ایلو ویرا کا پلانٹ بھی نظر آ گیا تھا، تو میں نے وہاں سے یہ کٹ کر لیا ایلو ویرا۔ اب میں اس کو انشاءاللہ، ویسے میں ایلو ویرا کا زیادہ تر استعمال یہی کرتی ہوں کہ اس کو فریج میں رکھ دیتی ہوں اور اس پہ کی پھر چھوٹی چھوٹی کٹنگز کر کے تو فیس پہ لگاتی ہوں۔ شام میں اور بچے امی کے گھر چلے گئے تھے۔ میری امی کا گھر ہمارے نیبر میں ہی ہے، یعنی کہ ایک ہی گلی میں ہے، تو ہم بہت خوشی محسوس کرتے ہیں کہ دن بھر کی تھکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے چلیں گھنٹہ سوا جو ہے امی کے گھر کی سیر کر آیا۔ وہاں پر پھر تھوڑی بہت مہمان نوازی بھی ہو جاتی ہے بچوں کی بھی۔ تو یہ شکرکندی پڑی ہوئی تھی ان کے گھر میں۔ شکرکندی کو ہم نے اس طریقے سے اسٹیم دے کے بوائل کیا ہے، یعنی کہ ویسے پانی میں پہلے میں کبھی ڈال کے کرتی تھی، لیکن مجھے اس کا پراپر طریقہ پتہ نہیں تھا۔ تو پھر میری بہن نے اس کو کٹنگ کر کے اور پہلے نیچے پانی رکھ لیا اور اس کے اوپر یہ جالی رکھ کے اور اوپر اس کو اسٹیم دینے کے لیے ہم نے بہت ترتیب کے ساتھ جوڑ کے رکھ لیا۔ ساتھ میں نے الگ سے املی کی چٹنی بنا لی تھی۔ تو املی کی چٹنی کا آپ کو میں نے ایک دفعہ پہلے بھی اپنے ایک ولاگ میں بتایا تھا کہ اس میں نمک مرچ اور تھوڑا سا گرم مسالہ ڈال کے اور چینی تھوڑی زیادہ ڈال دیتی ہوں کیونکہ بچے زیادہ پسند کرتے ہیں۔ تو املی کی چٹنی میں الگ سے ساتھ میں بنا رہی تھی، اور ساتھ میں ہی شکرکندی جو ہے اس کو ہم نے اس طریقے سے رکھ کے اور پھر اس کو کور کر دیا تاکہ یہ اچھے طریقے سے اسٹیم میں گل جائے، اور یہ بہت جلدی بوائل ہو جاتی ہے، یعنی زیادہ ٹائم بھی نہیں لیتی۔ میرا خیال ہے میکسیمم 20 منٹس میں شاید یہ ہو گئی تھی، بالکل نرم اور بوائل ہو گئی تھی۔ پھر اس کے چھلکے اتار کے اس کو کاٹ کے ہم نے ایک برتن میں ڈال لیا اور باریک باریک سی ایسی کٹنگ کی تھی جیسے آلو کی کرتے ہیں۔ اور پھر جو چٹنی تھی، چٹنی کو بہت زیادہ تھک نہیں کرتے، بس ہلکا اس کو رکھتے ہیں، پتلی پتلی سی ہوتی ہے، اور اس کے اوپر یہ ڈال کر چاٹ مسالہ ڈال کے ہم نے مزے سے کھایا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ اور اس میں بتائی گئی باتیں پسند آئی ہیں تو آپ ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں۔